अस्सलाम वालेकुम दोस्तों एक ऐसा सवाल है जो आपके मन में कभी ना कभी ज़रूर आया होगा और आपने इसके बारे में ज़रूर सोचा होगा कि अल्लाह ने मेंढक को क्यों पैदा किया। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अल्लाह ने मेंढक को क्यों पैदा किया और इसको मारना सवाब का काम है या इसको मारने पर अजाब मिलता है। मेंढक के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया है, इन सब बातों के बारे में हम आज की वीडियो में जानने वाले हैं। मेंढक के बारे में कुछ ऐसी जानकारी आपको देने वाले हैं जिसको सुनकर यकीनन आप लोग हैरान और परेशान हो जाएंगे। इसलिए आज की वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा ख़ास है। दोस्तों आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और मेहरबानी करके इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि और भी लोगों तक ये वीडियो पहुँच सके। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो की तरफ चलते हैं। दोस्तों आप सभी ने मेंढक को तो देखा ही होगा, जो 4 पैरों वाला एक छोटा सा जानवर होता है। ये मेंढक अक्सर पानी में ही रहता है, लेकिन मगरमच्छ की तरह ये पानी में और खुश्की में दोनों जगहों पर आसानी से अपनी ज़िंदगी गुजार सकता है। अल्लाह पाक की तख्लीक बयान करदा ये मखलूक हालांकि दिखने में बहुत ही ज़्यादा छोटा है, मगर इंसानों को इसके बेशुमार फ़ायदे हैं। याद रहे अल्लाह ने कोई भी चीज़ बेमकसद और फिजूल पैदा नहीं किया, इसलिए मेंढक को भी अल्लाह ने उसी खुसूसियात से नवाजा है जिसकी वजह से ये इंसानों के बहुत ज़्यादा काम आता है। ये ज़मीन पर इंसानों को नुकसान पहुंचाने वाली कीड़े मकोड़ों का शिकार करके ज़िंदा रहता है। और यही नहीं, मेंढक के जिस्म से ऐसे ऐसे केमिकल्स निकलते हैं जो जहरीले कीड़े मकोड़ों को ख़त्म करने का और आसपास के माहौल को साफ सुथरा रखने का काम करते हैं। मेंढक दुनिया के लगभग सभी देशों में पाया जाता है। जैसे ही बारिश का मौसम आता है तो ये मेंढक बाहर निकल आते हैं और फिर हर जगह पर मेंढक ही मेंढक नजर आने लगते हैं। दोस्तों कहा जाता है कि मेंढक की लगभग 30 से ज़्यादा किस्में होती हैं। इनमें कुछ मेंढक जहरीले भी होते हैं, जिनका जहर पहले के ज़माने में लोग तीरों पर और नेज़ों पर लगाकर जंगों में इस्तेमाल किया करते थे। अब अगर बात की जाए इस्लाम की, तो इस्लाम में मेंढक का कत्ल करना या फिर मार देना हराम है और सख्त गुनाह का काम है। इसके हवाले से आपके सामने एक हदीस शरीफ पेश करते हैं जिसके मुताबिक मेंढक को किसी भी मकसद के लिए मारना इस्लाम में जायज़ नहीं है। हज़रत अब्दुल रहमान बिन उस्मान रदियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि एक मर्तबा एक हकीम यानी एक इलाज करने वाला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुआ और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सामने किसी दवाई में मेंढक डालने का जिक्र करने लगा। यानी कि वो हकीम कहने लगा कि वो किसी दवाई बनाने के लिए मेंढक को मारना चाहता है। तो ये सुनकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उस हकीम को मेंढक का कत्ल करने से मना फरमा दिया। यानी कि दवाई बनाने के लिए भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मेंढक को मारने की इजाज़त नहीं दी। इसलिए हदीस पाक की रोशनी में उलमा इकराम कहते हैं कि मेंढक को तिब्बी मकसद के लिए भी मारना इस्लाम में हराम है। यानी कि अगर कोई इंसान मर रहा है तो उसके इलाज के लिए भी मेंढक को मारना गुनाह का काम है। अब दोस्तों मेंढक के हवाले से एक और हदीस पाक आपके सामने रखते हैं जिसको सुनकर आप अच्छी तरह से समझ जाएंगे कि मेंढक अल्लाह ताला को इतना ज़्यादा प्यारा क्यों है और इस्लाम में मेंढक को मारने का काम हराम करार क्यों दिया गया है। दोस्तों अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेंढक को मत मारो, क्योंकि ये कसरत के साथ अल्लाह ताला का जिक्र करता है। यानी कि मेंढक जो टर टर की आवाज़ निकालता है, दरअसल वो अल्लाह ताला का जिक्र कर रहा होता है। दोस्तों इस हदीस पाक पर अगर गौर किया जाए तो पता चलता है कि इस्लाम में वाज़ेह तौर पर यह हुक्म आया है कि मेंढक को मारना या उसका कत्ल करना किसी भी सूरत में जायज़ नहीं है। अगर कोई शख्स जानबूझकर या अपने किसी ख़ास फ़ायदे के लिए मेंढक का कत्ल कर देता है या उसे मार देता है तो वो शख्स बहुत बड़ा गुनहगार होता है और कल क़यामत के दिन उसकी सख्त पकड़ की जाएगी। अब दोस्तों मेंढक के हवाले से आपको एक ऐसा वाक़या सुनाते हैं जिसको सुनकर आप सभी को मालूम चल जाएगा कि इस्लाम में मेंढक की इतनी ज़्यादा अहमियत क्यों है, अल्लाह ने मेंढक को इतना ज़्यादा पसंद क्यों फरमाया है। दोस्तों जब नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में डालने का हुक्म दिया तो उस वक्त मेंढक भी उन जानवरों में शामिल था जो अपनी अपनी हैसियत के मुताबिक उस आग में पानी ला ला कर डाल रहा था। हालांकि कुछ जानवर ऐसे भी थे जो उस वक्त आग को भड़काने की कोशिश कर रहे थे,
جیسے کہ چھپکلی، گرگٹ وغیرہ، لیکن اس وقت مینڈک نے اللہ سے اپنی وفاداری کا ثبوت دیا۔ اس بارے میں تاریخ میں آتا ہے کہ جب نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالنے کا حکم دیا تھا تو اس وقت یہ واقعہ بہت ہی برا واقعہ پیش آیا تھا، مگر اللہ کے خلیل نے اس پر بھی صبر کیا، جس کا ذکر چرند و پرند، جن و انسان کے درمیان ہوا تھا۔ اس موقع پر چینٹی اور چھپکلی کے درمیان بھی اس واقعے کو لے کر ذکر ہوا تھا، تو اس چینٹی نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی حمایت کی، جبکہ چھپکلی نے نمرود کا ساتھ دیا۔ جب نمرود نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا تھا تو یہ دیکھ کر اس وقت مینڈک بہت گھبرا گیا اور وہ بھاگا بھاگا قریب ہی ایک دریا میں پہنچ گیا اور اپنے منہ میں پانی کے چند قطرے ڈال کر واپس لوٹنے لگا۔ یہ دیکھ کر اس وقت دریا نے مینڈک سے مخاطب ہو کر کہا کہ اے مینڈک، تو ہر روز پانی پینے اس دریا میں آتا ہے اور پانی پی کر واپس چلا جاتا ہے، لیکن آج ایسا کیا ہوا کہ تو پانی پینے کے بجائے اپنے منہ میں پانی بھر کر لے جا رہا ہے؟ آخر آج تمہارے ساتھ ایسا کیا ماجرا ہو گیا ہے؟ تو یہ سن کر اس وقت مینڈک نے دریا سے کہا کہ اے دریا، کیا تجھے معلوم نہیں ہے کہ نمرود نے اللہ کے پیغمبر، اللہ کے خلیل حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈال دیا ہے؟ میں یہ پانی اسی آگ پر ڈالنے کے لیے لے جا رہا ہوں تاکہ وہ آگ بجھ جائے اور اللہ کے خلیل کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ حالانکہ دوستو، آپ سبھی کو معلوم ہے کہ مینڈک ایک بہت ہی چھوٹا جانور ہے اور اس کے منہ میں پانی کے چند قطروں کے سوائے کچھ بھی نہیں آ سکتا، اس لیے مینڈک کے اس پانی سے آگ پر کوئی خاص اثر نہیں ہونے والا تھا، یعنی کہ وہ آگ نہیں بجھنے والی تھی۔ لیکن مینڈک کی حضرت ابراہیم علیہ السلام سے محبت کا یہ انداز اللہ کو اتنا زیادہ پسند آیا کہ اللہ نے فوراً ہی مینڈک کو مارنے یا اس کا قتل کرنے کو حرام قرار دے دیا، یعنی کہ مینڈک کو مارنے سے منع فرما دیا، کیونکہ ایک طرف جہاں پر دشمن اللہ کے دوست اللہ کے نبی کو آگ میں ڈالنے کی کوشش کر رہے تھے، وہیں پر ایک چھوٹا سا جانور یعنی کہ مینڈک ان سے اپنی محبت کا اظہار اس طرح سے کر رہا تھا کہ وہ اپنے منہ میں پانی کے چند قطرے لا کر اس آگ کو بجھانے کی کوشش کرنے لگا تھا۔ بس مینڈک کے اسی کام نے اللہ کو بہت ہی زیادہ خوش کر دیا۔ دوستو، ماہرین کے مطابق مینڈک تقریباً 30 قسم کے پائے جاتے ہیں۔ مینڈک کے مختلف قسم اپنے جسم، رنگ اور شکل کے لحاظ سے ایک دوسرے سے الگ ہوتے ہیں۔ افریقہ میں زیادہ تر ٹری فراگ پائے جاتے ہیں جو 1 انچ سے زیادہ لمبے نہیں ہوتے۔ اسی طرح سے مینڈک کی ایک قسم فل فراگ ہوتی ہے جو کہ 8 انچ لمبے ہوتے ہیں، جبکہ اس کی ٹانگوں کی لمبائی 10 انچ تک ہو سکتی ہے۔ ان کا شمار دنیا کے سب سے بڑے مینڈکوں میں کیا جاتا ہے۔ مینڈک کی آنکھیں اس کے سر کے بالکل اوپر ہوتی ہے، یہی وجہ ہے کہ یہ پانی میں چھپے رہنے کے باوجود بھی سطح کے اوپر دیکھ سکتا ہے۔ اسی وجہ سے مینڈک اپنے شکاریوں کے خطرے سے بھی آگاہ رہتا ہے۔ اسی طرح سے ٹاٹ قسم کا مینڈک دنیا کا سب سے زہریلا مینڈک ہوتا ہے۔ 2 انچ کے اس چھوٹے سے مینڈک سے نیوروٹاکسن نام کا ایک زہر نکلتا ہے، جس کی ایک خوراک 10 سے 20 لوگوں کو صرف 3 منٹ میں ہی موت تک پہنچانے کے لیے کافی ہوتی ہے۔ ماہرین کے مطابق مینڈک کے زہر میں کینسر سے لڑنے اور کسی بھی طرح کے درد کو ختم کرنے والے انزائم موجود ہوتے ہیں، اس لیے اس کو کئی طرح کی دوائیاں بنانے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ عام طور پر یہ مینڈک کولمبیا کے برانی جنگلوں میں پائے جاتے ہیں۔ ان کا رنگ پیلا اور سرخ پیلا ہو سکتا ہے۔ اس حوالے سے کہا جاتا ہے کہ جس مینڈک کا رنگ جتنا زیادہ پیلا ہوگا وہ اتنا ہی زیادہ زہریلا ہوگا۔ اگر کوئی شخص ہاتھ میں کچھ پہنے بغیر اس مینڈک کو چند سیکنڈ کے لیے بھی اپنے ہاتھ میں پکڑ لیتا ہے تو اس پر اس کا زہر چڑھنے لگ جاتا ہے اور وہ بہت ہی جلدی ہلاک ہو جاتا ہے۔ یعنی کہ یہ مینڈک اتنا زیادہ خطرناک ہوتا ہے کہ اس کو صرف چھونے سے یہ انسان کو ہلاک کر سکتا ہے۔ اسی طرح سے حال ہی میں سائنسدانوں نے ایک اڑنے والے مینڈک کا بھی خلاصہ کیا ہے، جس کا پیٹ سرخ پیلا اور آنکھوں کا زیادہ تر حصہ سفید رنگ کا ہوتا ہے۔ اڑنے والے مینڈک کے پاؤں کے انگلیوں کے درمیان میں ایک جھلی ہوتی ہے جو مینڈک کے چھلانگ لگانے کے بعد پیراشوٹ کی طرح کام کرنے لگ جاتی ہے۔ یہ مینڈک زیادہ تر پیڑوں پر اپنا بسیرا کرتا ہے اور خاص کر یہ ویتنام میں پائے جاتے ہیں۔ یاد رکھیں، مینڈک صرف سفید ہی نہیں ہوتے، کچھ مینڈک سرخ، نیلے، نارنگی، پیلے اور جامنی رنگ کے بھی پائے جاتے ہیں۔ کچھ مینڈک دھبوں اور دھاریوں والے بھی ہوتے ہیں۔ امید کرتے ہیں دوستو کہ یہ جانکاری آپ کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی۔ دوستو، پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کرتے ہوئے
چینل کو سبسکرائب کرنا بھی مت بھولیے گا۔ پھر ملتا ہے اگلی ویڈیو میں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔